अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका मेज़बान डीजे और आप देख रहे हैं डीजे न्यूज़ इन्फो चैनल। आज 22 जून 2025 इटली यूरोप की जानिब से ताज़ा तरीन और इम्पोर्टेंट्स अपडेट आप लोगों की खिदमत में लेकर हाजिर हुए हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग भी खैर खैरियत से होंगे। जितने भी भाइयों ने चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है उनका तहे दिल से शुक्रिया अदा करते हैं, और जो इस टाइम पर चैनल पर नए आए हैं उनसे यही गुजारिश है कि चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करें और साथ में दिए गए बेल के ऑप्शन को प्रेस करके ऑल करें, ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचता रहे। बढ़ते हैं, अपनी सबसे पहली अपडेट आप लोगों के साथ शेयर करेंगे जो कि रिकॉर्सो। अक्सर लोग आप लोगों ने ये अल्फाज सुना होगा। तो एक भाई पाकिस्तानी जो कि रिकॉर्सो उसको महंगा पड़ गया है। तो कुछ साल पहले एक पाकिस्तानी भाई ने अपनी पाकिस्तानी इंटरनेशनल ड्राइविंग लाइसेंस को तो उन्होंने यहाँ पर इटली में तरबुनाले से ट्रांसलेट करवा कर फिर परमिशन ली और फिर वो गाड़ी चलाते रहे काफ़ी अरसा। तो एक दफ़ा ट्रैफिक पुलिस ने इसको रोका और इसका लाइसेंस चेक किया, तो उसको शक हो रहा था। तो उन्होंने कहा कि ये लाइसेंस ओरिजिनल नहीं है पाकिस्तानी। बेशक आपने इसको ट्रांसलेशन करवा कर और तरबुनाले से इजाज़त ली है, तो इस पर उनकी जानिब से जुर्माना कर दिया गया 5000 यूरो का। अब उसका जो भी तरीक़ाकार था कि उन्होंने किस तरीके से चेक किया, इसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते हैं। और फिर उस बंदे को किसी ने मशवरा दिया, बाज़-औक़ात कुछ दोस्त भी गलत मशवरा दे देते हैं। तो जब भी आप लोग रिकॉर्सो का सोचते हैं तो ये इस तरह नहीं कि जैसे आप सब लोगों ने इस टाइम सुना होगा सचिंता आर्टिकल अपॉइंटमेंट लोग ले रहे हैं रिकॉर्सो करके, या आपका कमीशन फेल हो जाता है जिस पर रिकॉर्सो करते हैं। तो हर रिकॉर्सो एक तरह की नहीं होती है, बाज़-औक़ात लेने के देने भी पड़ जाते हैं। इटली के अंदर जब आप रिकॉर्सो करते हैं और जब आपके ख़िलाफ़ डिसीजन आ जाए तो आपके अदालत के तमाम अखराजात और जो जुर्माने भी हैं जो जज है वो डबल ट्रिपल कर सकता है। तो इस भाई का जो जुर्माना था वो 5000 यूरो का था, तो ये एक्सेप्ट कर लेता तो इसको पे कर देता सस्ता करके और इसका मसला हल हो जाता। लेकिन बाज़ औक़ात ओवर कॉन्फिडेंस या फिर गलत किसी दोस्त का मशवरा आपको मरवा देता है। तो इसने इस पर रिकॉर्सो कर दिया कि ये जो डिसीजन इसके ख़िलाफ़ हुआ है लाइसेंस का, तो ये इस पर गलत है और वो इस पर राज़ी नहीं है। और फिर दोबारा केस सुना गया तो जो जुर्माना उसको 5000 यूरो का था उसको बढ़ाकर 80,000 यूरो कर दिया गया। तो अब इसके पास कोई भी हल नहीं था, रिकॉर्सो भी इसने कर लिया। तो इसके बाद इसने सोचा कि मैं तो सारी ज़िंदगी वो इन पैसों को नहीं उतार सकता हूँ, तो ये जुर्माना हो सकता है बढ़ जाए, पता नहीं कितने साल मुझे लगें इसको उतारने पर। 80,000 यूरो कोई छोटी रकम तो नहीं है। इटली के अंदर 1000 से 1500 यूरो की सैलरी हो तो सोचें कितने साल लगेंगे। सारी भी अगर देता है तो सारी तो दे भी नहीं सकता कोई भी बंदा। तो ये भाई किसी और यूरोप मुल्क में चला गया, लेकिन वहाँ पे भी कुछ अरसा रहा। तो इसने कहा कि मेरी जान नहीं छूटेगी। किसी ने इसको बताया कि जो भी इस तरह केस होते हैं ये यूरोपीय यूनियन के किसी भी मुल्क में चले जाएं, आपकी बचत नहीं होती है। तो फिर इस भाई ने सोचा कि हमेशा के लिए छोड़ दूं और फिर ये वापस चला गया। तो एक छोटी सी वजह से इस भाई का यूरोप का सफ़र इख्तिताम हुआ और बदकिस्मती की वजह से हमेशा के लिए इसको छोड़कर पाकिस्तान जाना पड़ा। अब दोबारा ये यूरोप के अंदर एंटर नहीं हो सकता है, और अगर एंटर होगा तो इसके ऊपर सारे केस खुलेंगे। तो बात करने का मकसद ये है कि जब भी आप इस तरह फ़ैसले करते हैं गवर्नमेंट के किसी भी डिसीजन के ख़िलाफ़, आप कोई रिकॉर्सो वगैरह करना चाहते हैं तो इसके लिए इतनी आसानी नहीं होती है। और आपको यकीन होना चाहिए या फिर आपके पास मुकम्मल तौर पर सबूत होने चाहिए, क्योंकि रिकॉर्सो है लेने के देने भी पड़ सकते हैं। और लोगों के साथ काफ़ी दफ़ा ऐसा हुआ भी है। तो कोई भी जुर्माना या फिर डिसीजन गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ आप लोग करते हैं तो आप लोग कोशिश करें कि आप लोगों के पास इसके सबूत होने चाहिए, आपकी पूरी तैयारी होनी चाहिए, वरना इस भाई की तरह आपको 5000 वाला जुर्माना 80,000 में भी जा सकता है और आपकी ज़िंदगी या फिर जो कैरियर है यूरोप का वो ख़त्म भी हो सकता है। तो ऐसी बातें करने का या बताने का मकसद सिर्फ़ और सिर्फ यही होता है कि ऐसी जो गलतियां हैं
ان سے سیکھا جائے۔ اس کے علاوہ اپنی نیکسٹ اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے جو کہ موجود پاکستانی غیر ملکی جو کسی بھی کنٹری کے اندر موجود ہیں ان کے لیے بڑی خبر نکل کر سامنے آئی ہے، یعنی کہ پاسپورٹ کینسل کے حوالے سے منسوخ کا فیصلہ کرنے کے حوالے سے پاکستان کے وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت اجلاس میں بڑا فیصلہ ہوا ہے، جس میں بیرون ملک سے ڈپورٹ ہو کر واپس آنے والے پاکستانیوں کے خلاف FIR درج کی جائے گی، ان کے پاسپورٹ منسوخ ہوں گے اور 5 سال کے لیے پاسپورٹ کنٹرول لسٹ پر ڈال دیے جائیں گے۔ اب تک 18,000 سے زائد افراد پاسپورٹ جو کہ جن کے بلاک ہو چکے ہیں، جبکہ 50,000 مزید افراد کے خلاف بھی کارروائی کی گئی ہے جو غیر قانونی طریقے سے باہر جانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ افراد پاکستان کے لیے شرمندگی کا باعث بن رہے ہیں اور اب ان کے لیے کوئی بھی رعایت نہیں کی جائے گی۔ تو یہ ایک بڑا فیصلہ ان کا آیا ہے جو کہ خاص طور پر پاکستانی غیر ملکی جو کسی بھی طریقے سے جو کہ کسی بھی یورپ کے ملک کے اندر یا کہیں پر بھی وہ جانا چاہتے ہیں اور وہ وہاں سے ڈپورٹ ہو کر آئیں گے تو ان کے خلاف اب سخت ایکشن لیا جائے گا۔ تو یہ ایک اہم کارروائی اور تازہ ترین اپڈیٹ نکل کر سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ یہاں پر آپ کو ایک اور تازہ ترین اپڈیٹ دیتے چلیں جو کہ بہت بڑی تعداد پاکستانیوں کی بیرون ملک سیاسی پناہ لینے کا رجحان میں کافی زیادہ تیزی دکھا رہی ہے۔ یہاں پر سینٹ کی جو کمیٹی کی ہی رپورٹ ہے ان کے مطابق بتایا گیا ہے کہ 1 سال کے اندر تقریباً 1 لاکھ سے زائد پاکستانیوں نے مختلف ممالک میں پناہ لینے کی درخواستیں جمع کروائی ہیں۔ تو یہ لوگ زیادہ تر غربت کا شکار ہیں، بے روزگاری کا شکار ہیں اور بہت زیادہ مسئلے مسائل ہیں، جس کے باعث مد نظر رکھتے ہوئے کافی بڑی تعداد میں جو پاکستانی کمیونٹی ہیں وہ 1 سال کے اندر سیاسی پناہ کی ان کی درخواستیں جو کہ دی گئی ہیں۔ زیادہ تر جو ممالک اس میں شامل ہیں، اس میں یورپین ممالک شامل ہیں، امریکہ شامل ہے۔ تو یہاں پر تقریباً 1 لاکھ سے زائد پاکستانیوں نے سیاسی پناہ کی درخواستیں دی ہیں 1 سال کے اندر۔ تو یہاں سے معلوم پڑتا ہے کہ پاکستان کے اندر جو اس ٹائم پر صورتحال ہے وہ کافی زیادہ جو کہ غربت کا شکار ہے، بے روزگاری کی شکار ہے نوجوان نسل، جس کے باعث بڑی کمیونٹی جو کہ باہر کے ممالک کا رخ کر رہی ہے۔ تو جہاں پر ڈپورٹ ہونے والوں کے لیے سخت ایکشن سے متعلق نیا بیان جاری ہوا ہے، وہاں پر بڑی کمیونٹی جو کہ یورپین ممالک کا رخ کر رہی ہے۔ تو یہ ایک بڑی اور تازہ ترین اپڈیٹ نکل کر سامنے آئی ہے۔ اس کے علاوہ اپنی نیکسٹ اپڈیٹ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے جو کہ صنعت اور امیگریشن کے حوالے سے کچے افراد کے لیے آج بھی کسی طرح کی گورنمنٹ کی جانب سے کوئی بھی آفیشیلی اناؤنسمنٹ نہیں جاری ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ امیگریشن پیپروں کے حوالے سے آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کہ جو بھائی جن کے پیپر ابھی تک نہیں نکل رہے تھے تو ان کے بھی اب پیپر نکل رہے ہیں۔ ہمارے پاس 2 بندوں کے نولا اوستا نکلے ہیں، ایک کا سلرنو سے نکلا ہے اور ایک کا روما سے نکلا ہے، دونوں سیزنل ہیں۔ تو یہاں پر بتاتے چلیں کہ ٹائم ضرور لگ رہا ہے لیکن کچھ عرصے کے بعد آپ لوگوں کے نولے اوستے لازمی طور پر نکل رہے ہیں۔ یہاں پر بتانے کا مقصد یہ ہے کہ ویسے بھی اس امیگریشن کے اندر اتنے زیادہ لوگوں نے جو کہ اپلائی نہیں کیا تھا، جس کے باعث اب نولے اوستے کافی تیزی کے ساتھ نکل رہے ہیں اور جن کے ابھی تک نہیں نکلے تھے، جو انتظار کر رہے تھے، تو ان کے بھی اب نکل رہے ہیں۔ تو دوستو یہ تھیں کچھ تازہ ترین اور امپورٹنٹس اپڈیٹ آپ لوگوں کی خدمت میں جو کہ آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کرنا کافی زیادہ ضروری تھا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ تازہ ترین اور امپورٹنٹ اپڈیٹ پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کریں۔ مزید کسی اور اپڈیٹ میں ملتے ہیں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔